अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं मुजरिम कौन और मैं शुएब अल्ताफ़ हूँ। नाज़रीन इकराम, फैसलाबाद की तहसील जड़ांवाला के थाना सिटी जड़ांवाला की हदूद में एक लर्ज़ाखेज़ कत्ल की वारदात होती है, जहाँ पे एक शख्स को छुरियों के पै दर पे वार करके बेदर्दी से कत्ल कर दिया जाता है। मकतूल कौन था, क्या रंजिश थी और कातिल कौन निकला, पुलिस का इस सब में क्या किरदार था, ये दिखाएंगे हम आपको आज के मुजरिम कौन में। नाज़रीन, थाना सिटी जड़ांवाला की हदूद में कत्ल होने वाले शहजाद के लवाहिकीन और मुद्दई मुकदमा हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि ये वाक़या कैसे पेश आया, क्या दुश्मनी थी मकतूल की जो है वो कातिल से। अस्सलाम वालेकुम भाई, नाम बताइएगा। वालेकुम सलाम, मेरा नाम मुनीर बेग है जी। मैं चक्कर नंबर 648 का रहने वाला हूँ। मुनीर साहब, आपका मकतूल शहजाद से रिश्ता क्या है? खालाजाद भाई हूँ। आप उनके कज़न हैं? जी सर। बताइएगा कि क्या वाक़या किस तरह पेश आया, आपको कैसे पता चला कि आपके भाई के ऊपर जो है वो इस तरह का कोई सवेयर अटैक हुआ? सर मैं इसको मिलने आया था घर पे, ये काम पे गया, जैसे भी आया है मोटरसाइकिल बाहर रोकी है, उसने पीछे से वार कर दिया। ये नौबत क्यों पेश आती है इस तरह की? क्योंकि हमें हमारे जो ज़राए हैं वो बताते हैं कि इनकी आपस में सलाम दुआ भी अच्छी थी, दोस्ती भी अच्छी थी, तो क्या ऐसी ऐसी कौन सी बात थी कि जिसके ऊपर इतना बड़ा जो है वो वाक़या पेश आ जाता है कि एक इंसानी जान ही ज़ाया हो जाती है? सर मैं, इनकी सिस्टर जो थी ना वो क्लिनिक चलाती थी। अच्छा बच्चा, उसको ना उसके पास सनद थी ना कोई ऐसा मामला था। मल्ले वालों ने उसको काफ़ी उन्होंने नुकसान किया हुआ था, ऑपरेशन गलत करने कई जाने लिए उन्होंने। मल्ले वालों ने तो आगे लग गया, बाकी मल्ले वाले पीछे थे, लेकिन वो इसकी दुश्मन बन गई। ये शहजाद जो है ये मना करता था कि आप ये वाला काम, ये कोया कि ये अताई वाला काम जो है वो ना करें, इसलिए वो मतलब कि उन्होंने अपने भाई से कत्ल करवा दिया। अच्छा, जब ये वाक़या पेश आता है तो आप उस वक्त उसी जगह पे मौजूद थे या फिर मैं घर पे इनके मिलने आया था, मतलब कि जो जैसे हमने सीसीटीवी फुटेज में देखा है कि वो पूरे मोहल्ले में एकदम कोहराम मच जाता है, लोग इकट्ठे हो जाते हैं, तो आप उस वक्त थे? जी मौजूद था। मैं जब बाहर निकला हूँ, ये भी मेरे साथ निकला हाबू सुन के, लेकिन हमने अपने भाई को उठाना शुरू कर दिया। जो हमारा जिसने जफ्फा नहीं लगाया, देखा आपने सीसीटीवी कैमरे में, उन्होंने मतलब कि लेकर उठा के जाला था। हमने भाई को उठा कर हॉस्पिटल की तरफ भागे अपनी मदद आपके तहत। वक्त आपने उनको उठाया है तो क्या उस वक्त उनकी सांसें चल रही थी या वो होश में थे? जी उसने बोला ना कि मुझे नीमत छुरियाँ मार दी है। मैंने फ़ौरन हम निकले हैं और उठा के लेके आ रहे हैं अपनी मदद आपकी। हॉस्पिटल जब आप पहुंच जाते हैं, कैसे गए थे आप हॉस्पिटल, गाड़ी पे या बाइक पे? नहीं, बाइक भी थी, रास्ते में रश्का भी मिल गया था, मतलब हर चीज़ कोशिश की कि पहुंच जाए हम लोग। जब आप हॉस्पिटल पहुंचे हैं तो रास्ते में डेथ हो गई थी। नहीं, वहाँ पे हॉस्पिटल पहुंच के मतलब डॉक्टर्स को मौका ही नहीं मिला कि वो उनका? मौका नहीं मिला। अच्छा, क्या समझते हैं आप, आपके मुलजिम जो है उसको अरेस्ट तो कर लिया है पुलिस ने, तो क्या समझते हैं कि इंसाफ जो है, कैसा इंसाफ आप चाहते ये हैं? देखो, उस मरने वाले मेरा भाई के 4 बच्चे हैं, वो यतीम हो गया, उसका कोई सहारा नहीं है, उसको कड़ी तो कड़ी सजा दी जाए। क्या काम क्या करता था ये मकतूल? सारा मतलब मास्टर था कटाई का, मतलब फैक्ट्री में काम करता था? 2 फैक्ट्रियों में काम करता था। 2 फैक्ट्रीज में? जी, सुबह 3 बजे जाता था, 11 बजे वापस आ जाता था। एक मेहनत मजदूरी करने वाला शख्स जो है वो एक छोटी सी मामूली तल्ख कलामी, एक मामूली रंजिश से जो है वो इस दुनिया से चला गया। कितना जो है वो कितने अफसोस की बात है कि हमारे मुआशरे में जो हमारे तो उस दिन का माना, हम ना तो खाना खाया अभी तक सही तौर पे, क्योंकि इनका सारा कोई भी नहीं, ना तो माँ है ना कोई, मतलब कि बस को कमाना वाला है। उसके बच्चे आपने बताया 4? 4 बच्चे, एक 2 बेटे हैं 2 बेटियाँ हैं। बच्चों की वालिदा? वालदा ने मतलब एक डोज ले लिया है पहले। अब इन यतीम बच्चों के सर पे इनका सहारा कोई नहीं है। नाज़रीन किराम, एक शख्स जो शायद एक मामूली तल्ख कलामी, एक झूठी अना की भेंट चढ़ गया और इस दुनिया से जो है वो रुखसत हो गया, जिसे भरे बाज़ार में छुरियों के पै दर पे वार करके बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। 4 बच्चों का बाप और माँ भी सर पे मौजूद नहीं है। मेरे साथ उनका बेटा मौजूद है, उससे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बेटा, क्या नाम है आपका? अली हैदर। अली हैदर, ये बताओ कि आप 4 बहन भाई हो, जी, आप सबसे बड़े हो? मैं सबसे बड़ा हूँ, मेरे से छोटी 2 बहनें हैं, सबसे छोटा एक भाई है। आप एज कितनी है, आपकी उम्र कितनी है? मेरी 17 साल है लगभग। क्या करते हैं आप, पढ़ते हैं या कोई काम करते हैं? मैं पढ़ता था, मैट्रिक मेरा हो गया, तो अब मैं ना काम सीख रहा था, वो वेल्डिंग का, वेल्डिंग या डल्की प्रेस मशीनों का जो सा काम है वो सीख रहा था। 2 माह हुए थे अभी। तो वालिद साहब आपके जो हैं वो मेहनत मजदूरी ज़ाहिर है आप लोगों के लिए करते थे। आपके छोटे बहन भाई जो हैं वो स्टूडेंट है, पढ़ते हैं? हाँ जी, वो पढ़ते हैं स्कूल। अब आप जो हैं वो अपने घर का बड़ा है? जी, अब मैं सबसे बड़ा हूँ। मेरा एक ताया अबू था, वो पहले चल बसे है, उसके बाद मेरा एक पापा था, वो कत्ल हो गया। अब
आपके वालिद ने कभी आपको बताया कि उनको कोई परेशानी है या उनको कोई थ्रेट है, उनको कोई धमकी है इस तरह की कि उनके ऊपर किसी तरह का कोई इस तरह अटैक हो सकता है या उनकी जान को ख़तरा है? नहीं सर जी, मुझे उन्होंने कभी नहीं बताया ऐसी बात कि मेरे साथ ये मसला है, ये है, उन्होंने मुझे कभी नहीं बताया। जिस दिन से आपके वालिद की डेथ हुई है, बाकी बहन भाइयों को संभालना ज़ाहिर सी बात है, और फिर वालिद साहब के केस के सिलसिले में भाग दौड़ आपकी करें, वालिदा सर पे हो तो और एक मजबूत सहारा होता है कि माँ है। वालिद बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया, माँ पहले से नहीं है, तो क्या घर पे अब क्या सूरत हाल क्या है बेटा? सर जी, सूरत हाल आपके सामने ही है कि क्या होता है इस दुनिया में यतीम के साथ, ना उसका कोई सहारा, ना आगे ना पीछे, उसका दुनिया में क्या होता है आपको भी पता ही है बेहतरीन तरीके से। अल्लाह ताला बेटा आपके लिए आसानियाँ पैदा करे। नाज़रीन किराम, आँख अश्कबार हो जाती है जब ऐसी सूरत हाल देखी जाती है। क्या हम दरिंदगी की आखिरी स्टेज पर हैं? क्या हम में बर्दाश्त नहीं है? क्या रिश्ते निभाना हम भूल चुके हैं? क्या दोस्ती यारी में मामूली तल्ख कलामियाँ जानलेवा हमलों पे आके ख़त्म होंगी? क्या हम जानवर बनते जा रहे हैं? क्या ये जहालत है या फिर झूठी अनाओं की भेंट चढ़ने का सिलसिला है जो हमारे यहाँ रोज़मर्रा ज़िंदगी में देखने के लिए आता है? जाने वाला इस दुनिया से चला गया, मर्डर करने वाला पाबंदे सलासिल है, शायद उसे करार वाकई सज़ा भी मिल जाए, मगर ये 4 बच्चे, मासूम बच्चे जिनकी ना माँ है ना बाप है, वो हालात के थपेड़ों के सुपुर्द हो चुके हैं। वो ज़िंदगी कैसे गुजारेंगे, ये सवालिया निशान है। यहाँ पे बहुत बड़ा पैगाम है टीम मुजरिम कौन की तरफ से नाज़रीन किराम कि अपने खुदारा अपने रवैयों में लचक पैदा कीजिए। अगर एक रिश्ता निभाने की आप में हिम्मत नहीं है, आप समझते हैं कि वो रिश्ता बोझ बन चुका है, तो उस रिश्ते को तर्क कर दीजिए, छोड़ दीजिए, राहें अलग कर दीजिए, मगर ये कत्ल व गारत गरी किसी भी बात का हल हरगिज़ नहीं। फैसलाबाद की तहसील जड़ावाला सिटी जड़ावाला पुलिस स्टेशन की हदूद में शहजाद नामी शख्स एक मामूली रंजिश, मामूली तल्ख कलामी के नतीजे में कत्ल कर दिया जाता है। हमारे यहाँ अदम बर्दाश्त का ये आलम है कि अब इंसानी जान की कोई अहमियत रही नहीं है। इस केस के इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, आपका बहुत शुक्रिया। बताइएगा कि ये सारा वाक़या पेश किस तरह आया, पुलिस को कैसे इत्तला मिली और फिर कैसा रिस्पॉन्स था पुलिस का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमें 22 तारीख को जनवरी की 15 के एक इत्तला मिलती है कि एक बंदा जिसको छुरियां मार के उसका मर्डर कर दिया गया है। इस इत्तला पे फौरी जो है हम अपने सीनियर्स को इन्फॉर्म करते हुए मौका पर पहुंचते हैं। सबसे पहले हॉस्पिटल जाते हैं, डेड बॉडी को देखते हैं जो कि उस वक्त जो है ना एक्सपायर हो चुका होता है। तो उस फौरी जो है हम जय वकुआ पे जाते हैं। जय वकुआ पे जाके जब चेक करते हैं तो जो कातिल है जिसने छुरियां मारी होती हैं वो मौका से फ़रार हो चुका होता है। तो हम अपने सीनियर्स की जो इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए जो है ना मौका से जो है ना छानबीन स्टार्ट करते हैं, एविडेंसेस जो है ना वो कलेक्ट करते हैं। मौका पे PFSA टीम को भी बुलाया जाता है ताकि हमारे जो एविडेंसेस हैं हम हर चीज़ को वहाँ से कलेक्ट कर सकें। और एविडेंसेस कलेक्ट करने के बाद वहाँ पे हमें मौका पे CCTV कैमरास मिलते हैं, उनके हम CCTV फुटेज हासिल करते हैं जिसमें हमें क्लियर कट जो है ना फुटेज में नज़र आ जाता है कि जो अक्यूज़ है वो विक्टिम को जो है ना छुरियाँ मार रहा है। जुनैद भाई, आपने बताया कि आप हॉस्पिटल पहुंचते हैं, तो क्या जब पुलिस को 15 की कॉल मौसूल होती है तो पुलिस के पहुंचने से पहले लोग अपनी मदद आपके तहत उसको हॉस्पिटल शिफ्ट कर चुके होते हैं? जी, उनके रिलेटिव्स जो है ना जब ये वक़ूआ होता है मौका पे इस्लामपुरा में, तो उनके जो रिलेटिव्स जो मौका पे होते हैं क्योंकि उनकी गली में ये वक़ूआ होता है, तो उनके जो रिलेटिव्स होते हैं जब उन्हें पता चलता है तो वो फौरी अपनी मदद आपके तहत जो है ना उसे हॉस्पिटल लेके आते हैं फ़र्स्ट एड के लिए, लेकिन वो रास्ते में आते आते जो है ना वो एक्सपायर हो जाते हैं। जब पुलिस पार्टी वहां पहुंची तो आप उसकी किसी तरह की स्टेटमेंट नहीं रिकॉर्ड कर सके, आपके जाने से पहले वो डेड जो है डिक्लेयर हो चुका था। अच्छा, मुलजिम जो है वो मौका से फ़रार हुआ, तो फिर आपको पुलिस को जो है वो क्या सिर्फ CCTV फुटेज ऐसा एविडेंस है जिससे पता चला कि ये वाला हमलावर है, या फिर जो लवाहिकीन थे मकतूल के उन्होंने भी जो है वो बताया, या अहले इलाका जो थे बताया कि ये एक हमलावर था, 2 थे, या कैसे हुआ सर? हमने जब मौका पे गए हैं तो जो अक्यूज़ था वो तो डेफिनेटली कोई भी जो अक्यूज़ होता है, कोई भी मुजरिम है वो मौका से फ़रार हो जाता है। तो जब हम मौका पे गए हैं वहाँ से हमें CCTV फुटेज से भी हेल्प मिली। कुछ जो वहाँ पे गली के लोग जो मौजूद थे, जो उनके लवाकिन थे, वर्सा थे, जो वहाँ पे मौका पे मौजूद थे, उन्होंने भी इस चीज़ की हमें जो है ना इस चीज़ पे एविडेंस दिए, हमें इस चीज़ का बताया। मज़ीद इस चीज़ को हमने कंफर्म किया CCTV फुटेज से कि अक्यूज़ बेसिकली कितने थे।
تو اس پہ جو ہے نا ہم اکیوز کے خلاف جو ہے نا پھر پروسیڈ کیا، اور مزید انہوں نے جب اپنی اپلیکیشن دی ہے اس وقوع کے متعلق جس پہ ایف آئی آر ہوئی ہے، تو اس میں بھی انہوں نے جو ہے نا مین ایک اکیوز کو جو ہے نا نامینیٹ کیا ہے، جبکہ اس کی جو سسٹر ہے اس جو ہے نا وہ ساتھ نامینیٹ ہیں کہ ان کی جو ہے نا اماں یا ان کے مشورے پہ یہ سارا وقوع ہوا ہے۔ مجھے بھی بتائیے گا کہ ہم نارملی پروگرام مجرم کون میں جب رپورٹ کرتے ہیں تو یہی ہوتا ہے کہ جی جو آلۂ قتل ہے یا آتشی اسلحہ ہے جو وہ ملزمان کیسے ایکوائر کر لیتے ہیں، لیکن اس کیس میں تو یہ کوئی بھی نارمل جو ہے وہ ویپن گھر سے کوئی چھری اٹھا کے، تو یہاں پہ تو لیکن بروٹیلٹی کا یہ عالم ہے کہ متعدد وار کر کے انسانیت سوز قسم کا جس کو کہتے ہیں قتل، وہ بھی بھرے بازار میں، ایک طرح سے یہ دہشت گردی ہے۔ کیسے روک تھام ممکن ہے اس کی؟ یہاں پہ بندہ بے بس نہیں ہو جاتا کہ جی اب تو اس کے پاس نہ کوئی پسٹل نہ کوئی لے، صرف ایک چھری پکڑی ہے، اور کسی بھی انسان کی جان لینا اتنی ارزاں کیسے ہو سکتی ہے انسانی جان، اور اس کی روک تھام کیسے ممکن ہے؟ اچھا سر، اس میں ایسا ہے کہ جیسے آپ نے پہلے بھی کہا کہ ہمارے سوسائٹی میں جو ہے نا عدم اعتماد، عدم برداشت جو ہے نا وہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہوا ہے۔ اس میں چھوٹے چھوٹے مسائل جو ہے نا ہم اپنے ڈیلی روٹینز میں اتنے جو ہے نا ڈسٹرب ہو چکے ہیں رہتے کہ ہم چھوٹی سے چھوٹی بات جو ہے نا اس کو بھی حل کرنے کی بجائے نا اسے ایک بہت بڑا مسئلہ بنا لیتے ہیں۔ ہم چھوٹی سے چھوٹی چیز کو اپنی انا کا مسئلہ بنا کے بیٹھ جاتے ہیں، لیکن اسی چیز کو دیکھتے ہوئے ان چیزوں کو کم کرنے کے لیے ہماری ایک سوسائٹی میں سب سے بڑی چیز جو ہے جو فیکٹر پایا جاتا ہے کہ ہم پولیس کو اپنا دوست نہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ پولیس شاید ہمارے لیے صرف اور صرف ظالم کا کردار ادا کرتی ہے۔ ایسا پورٹرے ہو گیا ہے کہ شاید پولیس کے پاس جانے کا مطلب یہ ہے کہ ایک پارٹی کو ڈنڈے لگیں گے اور دوسری پارٹی جو ہے وہ شاید سفر کرے گی تھانوں کے چکر لگا کے، ان سائڈ سٹوری جو ہے وہ نہیں کسی کو پتا، وہ بتائیے گا۔ سر ایکچولی ایشو یہی ہے نا کہ جو ایک پکچر لوگوں میں چیز سامنے آ گئی ہوئی ہے نا وہ یہی ہے کہ پولیس جو ہے نا وہ ظالم ہے، ایک پارٹی جو ہے وہ سفر کرے گی، دوسری جو ہے نا ظاہری بات ہے دوسری کو بھی ساتھ ساتھ سفر کرنا پڑے گا جس کے ساتھ ظلم ہوا ہے۔ لیکن ہمارے آئی جی صاحب، ہماری گورنمنٹ ہیں، ان کے ویژن کے مطابق اگر آپ ایک چیز دیکھیں ہمارے پورے پنجاب میں جو ہے تھانہ کلچر ہے وہ سارے کا سارا جو ہے نا امپروو ہوا ہے۔ ہمارے تھانے چیک کیے جائیں، وہاں پہ باقاعدہ گائیڈ کانسٹیبل تعینات ہو گئے ہیں، جو کوئی بھی بندہ آتا ہے اس کو پراپر ہم گائیڈ کرتے ہیں، ان کے ایشوز کو دیکھتے ہیں۔ ماشاءاللہ سارے جو ہیں ہمارے اس ٹائم فیصل آباد میں جو ہیں سارے پڑھے لکھے جو افسران ہیں، جو سب سے بڑا جنید بھائی، میں سوری انٹرپشن کے لیے، سب سے بڑا پوائنٹ یہ ہے کہ ہم پہلے دیکھتے تھے ایک وہ پولیس میں بابا ازم تھا، وہ جو ہے سینئرز لوگ جو ہیں وہ بیٹھے ہوتے تھے اور وہ پبلک ڈیلنگ کا ایک بڑا ویئرڈ سا ایک جو ہے وہ طریقہ ہوتا تھا۔ اب ہم دیکھتے ہیں زیادہ نوجوان آفیسرز ہیں، پڑھے لکھے ہیں، اور وہ آپ کو فیل ایسے ہوتا ہے کہ جیسے مطلب وہ آپ کسی کالج یا یونیورسٹی کی ریسیپشن پہ ہیں بجائے اس کے کہ آپ پولیس اسٹیشن میں ہیں۔ یہ بہت اچھی بات ہے۔ یہ جو ملزم فرار ہوا تھا اس کو پھر آپ گرفتار کہاں سے کیا گیا؟ سر اسے ہم نے جو ہے نا ہیومن ریسورسز ہماری جو ٹیمز بنی تھیں، ہمارے جو ہے نا آئی جی صاحب نے اس چیز کا نوٹس لیا تھا، جس پہ آر پی او صاحب، سی پی او صاحب کی جو ہے نا ہدایات پہ ایس پی صاحب کی زیر نگرانی جو ہے ہماری ٹیمز تشکیل ہوئی ہیں۔ ہیومن ریسورسز کچھ ہم نے آئی ٹی ریسورسز، ان کے ٹیلی فونک نمبرز جو ہیں ان کے سی ڈی آرس لیے، ان کو ہم نے استعمال کرتے ہوئے اسے ہم نے علاقہ سے جو ہے نا گرفتار کر لیا تھا۔ کتنے دن تک اس نے پولیس کو چکر دیے، کتنے دن تک گھمایا، اور پھر آخر کار گرفت میں؟ یہ جو ہے نا ود ان ویک ہمارے جو ہے نا ہم نے اسے گرفتار کر لیا تھا آلموسٹ۔ تو اس کے بعد جو ہے ہم نے اسے گرفتار کر کے عدالت میں پروڈیوس کیا ہے۔ ابھی یہ ہمارے پاس جو ہے ریمانڈ پہ چل رہا ہے۔ انشاءاللہ جو ہے نا اسے ہم ویپن جو ہے جس سے اس نے قتل کیا ہے وہ ریکور کر کے انشاءاللہ اسے جو ہے نا چلان کریں گے، اور اپنی طرف سے پوری حتی الامکان جو ہے نا کوشش کریں گے کہ اسے قرار واقعی سزا ہم دلوا سکیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ پولیس جو ہے ایک مضبوط کیس اس کے خلاف فائل کر پائے گی، اور اس جیسا درندہ جو ہے سر عام کسی کی جان لینے سے بھی گریز نہیں کر رہا، وہ لمبے عرصے کے لیے اندر جائے گا تاکہ باقی لوگوں کو جو ہے وہ عبرت ہو اور وہ اس طرح کا فیل کرنے سے پہلے کوئی 1000 دفعہ سوچیں؟ سر اس میں ایسا ہے کہ ہم ایک جو ہے نا کرمنل جسٹس سسٹم میں اس میں بیٹھے ہوئے ہیں، جس میں ہمارے مختلف ادارے ہیں، پولیس ہے، ہماری پراسیکیوشن ہے، ہماری کورٹس ہیں، جو مل کے سارا کام کر رہی ہیں۔ انشاءاللہ ہماری طرف سے اس میں کوئی بھی لیپس یا کوئی بھی کوتاہیاں نہیں ہوں گی۔ ہم اس کیس کو جو ہے نا بالکل میرٹ پہ انشاءاللہ لے کے چلیں گے، تاکہ ہم اپنی طرف سے اس بندے کے ساتھ جس کے ساتھ ظلم ہوا ہے، جس کی فیملی کے ساتھ ظلم ہوا ہے، اس کو ہم واقعی میرٹ پہ جو ہے نا رکھتے ہوئے اسے انصاف دلا سکیں۔ یہ جو مقتول ہے اس کی فیملی ظاہر ہے پولیس کے ساتھ وہ رابطے میں ہوگی، کون کون ہیں اس کی فیملی میں، اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ پولیس کی کارکردگی اور پولیس کے جو کوآرڈینیشن اور کوآپریشن ہے اس سے سیٹسفائیڈ ہیں؟
سر ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ کہ نا ہم انہیں جو ہے نا بہتر سے بہتر جو ہے نا ہم کر سکیں. تو ان کی جو آپ نے دوسرا سوال کیا تھا ان کی فیملی میں کون ہے. ان کے 4 بچے ہیں. سب سے بڑا بیٹا جو ہے اس کا نام ہے علی حیدر. اس کی ایج اباؤٹ 16 to 17 ایئرس ہے, یعنی کہ ابھی 18 نہیں ہوئی. تو باقی اس سے سارے چھوٹے ہیں. بیٹا ہے, بیٹیاں ہیں, وہ سارے چھوٹے ہیں ان سے. ناظرین کرام, فیصل آباد میں تھانہ سٹی جڑاں کی حدود میں 4 بچوں کا باپ ایک معمولی تلخ کلامی پہ بے دردی سے قتل کر دیا جاتا ہے اور چھریوں کے پے در پہ وار کر کے اس کی جان لے لی جاتی ہے. یہاں پہ پولیس جو ہے وہ 1 ہفتے کے اندر ملزم کو نہ صرف ٹریس آؤٹ کرتی ہے بلکہ گرفتار بھی کر لیتی ہے. اب ملزم سے تفتیش جاری ہے اور پولیس پر امید ہے اور پرعزم ہے کہ اس کے خلاف ایک مضبوط کیس فائل کر کے اسے قرار واقعی سزا دلوائی جائے. ناظرین, عدم برداشت وہ دھیمک ہے جو ہمارے معاشرے کو اندر سے بری طرح کھا رہا ہے. فیصل آباد کی تحصیل جڑاں میں تھانہ سٹی جڑاں کی حدود میں ایک ایسا واقعہ پیش آیا جو عدم برداشت اور معمولی رنجش کی بنا پر ہونے والے ایک قتل پہ اختتام پذیر ہوا. کیا ہوتا جا رہا ہے, ہم کس جانب رواں دواں ہیں؟ کیا ہمارے گھروں میں, ہمارے گلی محلوں میں ذرا سے تنازعات اب قتل پہ ختم ہوں گے؟ تفصیلات اس واقعے کی جانتے ہیں. میں اس وقت موجود ہوں ایس پی جڑاں ضیاء الحق صاحب کے ساتھ. السلام علیکم سر, آپ کا بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بتائیے گا کہ یہ واقعہ کس طرح سے پیش آیا اور پولیس نے جو ہے وہ کیسے رسپونڈ کیا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ 22 جنوری کو ہمیں تقریباً 11 بجے کو اطلاع موصول ہوتی ہے کہ محلہ اسلام پورہ ہے, جڑاں والا سٹی کا ایک ایریا ہے, کہ یہ ایک آدمی کو چھریوں کے بے دردی سے وار کیا ہے اور وہ ہاسپٹل میں اس وقت ایڈمٹ ہے. اس اطلاع پہ سب سے پہلے میرے ایس ایچ او نے رسپونڈ کیا, ایس ایچ او سٹی نے, اور فوری طور پہ میں بھی سب ہاسپٹل گیا. ہاسپٹل بھی جب ہم گئے ہیں تو اس کی اس وقت ڈیتھ ہو چکی تھی اور اس کے جسم پہ چھریوں کے متعدد نشانات تھے. تقریباً 7 کے قریب جو تھا وہ اس کے جسم پہ مختلف حصوں پہ چھریاں لگی ہوئی تھیں, اور جو جان لیوا وار جو ہے وہ اس کے بائیں جانب ہارٹ پہ جو ہوا تھا اس کی وجہ سے اس بیچارے کا وہ ہارٹ فیلئر کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو گئی. اس کے بعد ہم فوری طور پہ جائے وقوع پہ پہنچتے ہیں. وہاں سے ہم CCTVs کیمراز دیکھتے ہیں, لوگوں سے معلوم کرتے ہیں, تو پتہ یہ چلتا ہے کہ یہ شہزاد جو ہے یہ ٹیکسٹائل میں یہ مل میں کام کرتا تھا. ڈیوٹی ختم کر کے یہ جب واپس آیا ہے اپنے محلہ میں, تو اسی محلہ کا اس کا جو نعیمہ ملزم ہے جو رکشہ چلاتا ہے, وہ پہلے سے ہی وہاں پہ موجود تھا اپنے رکشہ کے پاس. اور اس نے یوں ہی جب یہ آتا ہے تو اس کے جب وہ موٹر سائیکل سے اترنے کی کوشش کرتا ہے تو اسی وقت یہ اس کو وہ چھریوں کے وار جو ہے بڑی بے دردی سے کرتا ہے. وہ CCTV میں اس تمام اندوہناک واقعہ جو ہے وہ محفوظ ہے, اور وہ وہیں پہ گر جاتا ہے اور اس کے عزیز و اقارب اس کو ہاسپٹل لے کے جا رہے ہوتے ہیں کہ اس بیچارے کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو جاتی ہے. سر بتائیے گا کہ قتل, ایک انسان کا قتل ویسے ہی پوری انسانیت کا قتل ہے, ڈکلیئرڈ ہے, اور اس طرح سے بروٹیلٹی جو ہے, کیا فیکٹر کیا تھا؟ پولیس نے فائنڈنگز کیا کی ہیں؟ کیا مسئلہ تھا؟ کیونکہ 2 دوست ہیں یا آپس میں ان کی پہلے سے شناسائی ہے, تو کیا ایسا فیکٹر ہوتا ہے کہ اتنا بروٹل جو چھریوں کے پھر 1-2 بھی نہیں, آپ نے بتایا متعدد وار کر کے اس کو جو ہے وہ, اور پھر اس کی سوشل میڈیا پہ اس کی فوٹیج بھی کافی وائرل ہوئی, اور اتنی بروٹیلٹی جو ہے اس کا محرکات اس کے کیا تھے, کیا تھا اس کے پیچھے؟ اس میں جو اس میں FIR میں جو بیان کیا گیا ہے, FIR چونکہ اس نعیم ملزم پہ بھی ہے اور اس کے علاوہ جو نعیم کی بہن ہے سیما بی بی, اس نسیم بی بی, اس پہ بھی FIR ہے. جو FIR کے کنٹینٹس کے مطابق یہ ہے کہ نسیم بی بی جو ہے وہ چلا رہی ہے ایک, وہ LHV ہے, وہ ایک ہاسپٹل کو رن کر رہی ہے. وہ بتا رہی ہے کہ یہ کویکس ہے اور یہ اسی محلے میں اس کا وہ کلینک ہے. تو ابتدائی طور پہ جو FIR میں بیان کیا گیا ہے کہ ملزم نے ان کو منع کیا تھا کہ یہ اس میں نہ چلائیں, کہ یہ اس طرح آپ اپنا رن نہ کریں کلینک. لیکن آن دی ادر ہینڈ اس کے مختلف پہلوؤں پہ ہم ابھی تفتیش کر رہے ہیں, اور اس میں یہ بھی ایک بات سامنے آئی کہ شاید کوئی اس کے جو ملزم ہے اس کی بہن کے ساتھ اس کے کوئی مراسم تھے. لیکن یہی چیز ہے سر, ہمارے ہاں آنر کلنگ, غیرت کے نام پہ جو قتل کر دیا جاتا ہے, اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. آپ اگر رشتے کو کنٹینیو نہیں کر سکتے, آپ
ٹیبل ٹاک کر سکتے ہیں, آپ بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں, لیکن بدقسمتی سے یہ امپیشنس, یہ جو ہے ہمارے رشتوں میں عدم برداشت جو ہے, یہ اتنا بڑا بگاڑ پیدا کر چکا ہے سوسائٹی میں کہ آئے روز ایسے واقعات ہوتے ہیں. صرف جڑا والا نہیں, پورے فیصل آباد میں ہم نے 12 ٹیم مجرم کون نے جو ہے ایسے واقعات رپورٹ کیے ہیں. اچھا, ملزمان کو جو ہے پولیس نے پھر کیا وہ گرفتار کر لیا ٹائملی, یا پھر اس نے پولیس کا زور لگوایا؟ اس میں ڈیفینیٹلی جب کوئی بھی کرمنل ہے وہ جائے وقوع سے فوری فرار ہوتا ہے. اس کے بعد ہم نے ہیومن انٹیلیجنس IT ٹیکنیک کی مدد سے ہم نے اس کو اریسٹ کیا, جو اب ہمارے پاس جو ہے وہ ریمانڈ پہ ہیں. ابھی دوران ریمانڈ ہم سے اعلیٰ قتل جو ابھی ہم نے برآمد کرنا ہے, اور جو اس کی دوسری سسٹر ہے جو ملزمہ ہے نسیم بی بی, وہ ابھی پری اریسٹ بیل پہ ہے, اور ابھی تفتیش مقدمہ جاری ہے. انشاءاللہ اس کو ہم میرٹ پہ جو ہے مقدمہ کو انشاءاللہ یکسو کریں گے. اچھا سر, ایک اور پوائنٹ یہ ہے کہ جب کوئی سٹوری اس طرح سے سوشل میڈیا پہ وائرل ہوتی ہے تو ساری نظریں پولیس کی جانب اٹھتی ہیں. پولیس اپنا پروفیشنلزم دکھاتی ہے, ملزمان کو پکڑ بھی لیتی ہے, ان کو جو ہے ان کے خلاف مقدمات بھی فائل کر دیتی ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے سویر کیسز میں, جو بڑے کیسز ہیں, خاص طور پہ جو مرڈر کیسز کے ملزمان ہیں, وہ میکسیمم 3-4 2.5 سال کے بعد پھر انہی گلیوں بازاروں میں دندناتے ہوئے نظر آتے ہیں, جس سے ایک طرف تو شاید سوسائٹی میں جو ہے انسیکیورٹی میں اضافہ ہوتا ہے. کہاں پہ لوپ ہول ہے؟ پولیس جو ہے وہ لوگوں کی تنقید کا نشانہ بھی بنتی ہے, اپنا کام بھی کرتی ہے, اور دن رات ایک کر کے ان کو, کیا ہماری پروسیکیوشن میں کوئی لوپ ہولز رہ جاتے ہیں؟ کیا وہ جو ایک صلح کا فیکٹر آ جاتا ہے وہ ہے؟ کہاں پہ لوپ ہول ہے کہ یہ لوگ دوبارہ گلیوں بازاروں میں نظر آتے؟ دیکھیں, اس میں بڑی ایک مین ایویڈنس ہے جو ہماری CCTV فوٹیج ہے, CCTV ویڈیوز ہیں. اس کے علاوہ ہمارے جو انچارج انویسٹیگیشن ہے وہ اس پہ تفتیش کر رہے ہیں. تمام ایویڈنس ہم اس میں پراپر جو ہے وہ ابھی کلیکٹ بھی کر رہے ہیں. اور اس میں ہوپ فلی چونکہ ہمارا ایک کرمنل جسٹس سسٹم ہے جس میں پولیس, پروسیکیوشن اور کورٹس ہیں, اور پروسیکیوشن سے بڑی ہمیں معاملت مل رہی ہے. آپ ریسنٹلی اگر ہمارے مرڈرز کے ڈیسیژنز میں دیکھیں تو اس میں بہت زیادہ سزائیں ہو رہی ہوتی ہیں. میں جب سے آیا ہوں ہمارے سے پہلے آلریڈی کیسز رجسٹرڈ ہیں, تو اس میں میرے دونوں صدر انچارج انویسٹیگیشن اور انچارج سٹی بڑے کمپیٹنٹ ہیں, ہومیسائڈ کے کوالیفائڈ ہیں, اور الحمدللہ سزائیں اب اس میں بہتر ہو رہی ہیں. اور اس کیس میں بھی ہم انشاءاللہ اس کو بالکل سالڈ ایویڈنسز اکٹھی کر کے پروسیکیوشن کی مدد سے ہم اس کو بالکل کیفر کردار تک ہو جائیں. ضیاء الحق صاحب, ہم نے آپ کو پبلک ڈیلنگ کرتے ہوئے ابھی دیکھا ہے, کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ عوام کا پوری پولیس پہ ایسے ہی ٹرسٹ ہو؟ ذرا سی بات جو رنجش اور پھر دشمنی اور پھر قتل و غارت تک پہنچتی ہے, کہ ٹائملی پولیس کو انفارم کرنا ضروری نہیں ہے؟ کیونکہ پولیس صرف ظالم نہیں ہے, پولیس صرف جو ہے وہ سزا دینے کے لیے, پولیس ایک ریکنسلیشن کا کام بھی کرتی ہے. یہاں پہ باقاعدہ ہم نے دیکھا ہے کہ فیملیز کے میٹرز جو ہیں وہ پولیس میں بآسان طریقے سے جو ہے وہ جتنے, کیا میسج دیں گے عوام کو کہ کس حد تک وہ جو ہے وہ پولیس پہ ٹرسٹ کریں, اور پولیس جو ہے وہ نوبت کو یہاں تک لانے سے بچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرے؟ جس طرح آپ نے پہلے کہا کہ معاشرے میں عدم برداشت بہت زیادہ ہے, چھوٹی چھوٹی بات پہ لڑائی اور جھگڑے ہو رہے ہیں. اس میں یہاں پہ جڑاں میں چھوٹی چھوٹی دشمنی جو ہے وہ بڑی خاندانی دشمنی میں تبدیل ہوتی ہے, اور بڑے مرڈرز جو ہے وہ سابقہ میں نے بھی دیکھے ہیں. اس پہ ہماری اب کوشش ہوگی کہ ہم نے کیا بھی ہے اس میں اور کر رہے ہیں اس میں. ریجنل پولیس آفیسر صاحب کی ہدایت کے مطابق, سٹی پولیس آفیسر صاحب کی ہدایت کے مطابق اب ہم نے پچھلے دنوں ہی میں نے جو پبلک کے ریپرزنٹیٹیوز ہیں ان کو ایک میٹنگز بھی ہم نے کی ہے. جتنی خاندانی دشمنیاں سابقہ چل رہی ہیں وہ ہم نے ایک لسٹ نکلوائی ہے جس میں دونوں طرف سے 2-3 بندے اس میں وہ بیچارے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے اور کچھ زخمی بھی تھے. اور ہماری کوشش ہے کہ مل بیٹھ کے ان کے لیے کہ کوئی نہ کوئی ایسی اس طرح کا کوئی ہم لاہے عمل بنا سکیں کہ ان کی صلح ہو جائے تاکہ نیکسٹ کے لیے ہم اسے محفوظ رہ سکیں. اور باقی اس میں کمیونٹی پولیسنگ اور جو رورل ایریاز کے اپنے نمبرداران ہیں, وہاں کے لوکل جو لوگ ہیں جو اچھے ہیں, ان کا بھی ہمیں اس میں تعاون درکار ہوگا. بیسیکلی اگر ایک بات نالی یا گلی سے شروع ہوتی ہے, چھوٹی سی بات یا بچوں کی لڑائی سے شروع ہوتی ہے, تو ہم نے دیکھا ہے کہ اس میں یہ بہت سارا اس کے بعد نقصان ہو جاتا ہے. ابتدائی طور پہ ہی کسی چیز کو ہم اگر پریلیمنری اس کو مینیج کر لیں تو یہ بڑے نقصان سے بچا جا سکتا ہے.
नाज़रीन कराम, SP जड़ांवाला ज़ियाउल हक साहब हमारे साथ मौजूद थे और इस केस के बारे में स्पेसिफिकली बता रहे थे कि कैसे मामूली सी तल्ख कलामियाँ, मामूली रंजिशें जो हैं वो कत्ल गारत गरी तक पहुँच जाती हैं। नाज़रीन कराम, रिश्तों में ठहराव और एतमाद का फुकदान हो तो ऐसे वाक़यात पेश आते हैं। रिश्तों को मजबूत कीजिए और अगर रिश्ता निभाना मुश्किल हो रहा है तो तर्क कर दीजिए बजाय इसके कि आप कत्ल गारत गरी तक जाएँ। नाज़रीन, थाना सिटी जड़ांवाला में पेश आने वाले अफसोसनाक वाक़े पे मज़ीद तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जड़ांवाला में सिटी न्यूज़ नेटवर्क के सीनियर रिपोर्टर अहमद अरसलान। उनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम अहमद भाई, आप जड़ांवाला को देखते हैं, यहाँ के क्राइम्स पे आपकी जो है वो पूरी गिरफ्त है, नज़र रहती है। बताइएगा, ये जो वाक़या पेश आया जिसमें एक ब्रूटैलिटी है, जिसमें एक हैवानियत दिखाई गई है कि सरेआम गली के अंदर छुरियों के वार करके एक शख्स ने दूसरे को कत्ल कर दिया, इसी के लिए इनका तनाज़ा क्या था, क्या मसला क्या था? सबसे पहले आपको बताते चलें कि ये थाना सिटी की हदूद इस्लामपुरा में एक कॉल आती है पुलिस को कि किसी ने बंदे ने किसी को छुरियों के वार करके ज़ख्मी कर दिया है, जिस पे पुलिस ने फौरी तौर पर इसका रिस्पॉन्ड करती हुई जब पहुंचती है, हॉस्पिटल में पहुंचती है, उसके बाद जैब कुगा पर पहुंचती है, तो पुलिस के मुताबिक ये कहा जाता है कि जो शहजाद नामी जो बंदा है, जिसने उसने नईम जो बंदा है उसको कत्ल किया है, जिस पे SHO जो सिटी हैं फ़रूक नाज़र साहब, उन्होंने बाकायदा तौर पर फौरी रिस्पॉन्ड करती है और मौका पर पहुंचती है, जो उनको लेके हॉस्पिटल, सिविल हॉस्पिटल जो कि बिल्कुल थाने के सामने वाक़या है, उधर पहुंच जाते हैं। उधर SP साहब भी जड़ांवाला वो भी मौके पे पहुंच जाते हैं। उधर पूछा जाता है कि क्या वक़ूआ हुआ है। जब वो पुलिस के मुताबिक जब उधर मौका पर पहुंचते हैं तो जिसको छुरियों के वार लगे थे वो एक्सपायर हो जाता है। पुलिस के लिए ये बड़ी हैरानकुन बात थी कि ये कैसे हो गया, क्या वक़ूआ हुआ है। पुलिस ने इसकी इन्वेस्टिगेशन करने के लिए जाए वक़ूआ पर पहुंचती है। SP जड़ांवाला, डिप्टी जड़ांवाला और इनके साथ साथ SHO जड़ांवाला पुलिस की बारी नफरी के साथ जाए वक़ूआ पर पहुंचते हैं। उधर पूछते हैं, अपनी इंटेरोगेशन करते हैं कि ये वक़ूआ हुआ कैसे है, क्या हुआ है। CCTV फुटेज उनको चेक किया जाता है। आखिरकार पुलिस के मुताबिक पुलिस एक फुटेज हासिल करती है जिसमें देखा जा सकता है कि जो नईम जो है, जो मुलज़म है मुबैना तौर पर, उसने शहजाद नामी जो बंदा है उसको कत्ल किया है छुरियों के वार करके। बेदर्दी से उसने ना सरेआम उसने छुरियों के वार से उसको कत्ल किया था। पुलिस के मुताबिक पुलिस काफ़ी ज़्यादा इसमें उनके लिए हैरानकुन बात होती थी कि ये कैसे हो सकता है कि पुलिस एक बंदा सरेआम एक छुरियों के वार करके एक बंदे को कत्ल कर देता है। ये पुलिस के लिए बड़ी एक अहम बात थी कि इतना क्या बात होगी कि ऐसे क्राइम बढ़ रहा है। तो इस फौरी तौर पर पुलिस ने रिस्पांस करते हुए इसकी जो भी इन्वेस्टिगेशन है वो करते करते CCTV फुटेज तक पहुंचती है। उसके बाद जो मुलज़म नईम होता है, नईमा जो कि रिक्शा ड्राइवर है, उसने ये मुबैना तौर पर इसको कत्ल किया था। वो मौका से फ़रार हो जाता है। पुलिस ने इसकी तलाश के लिए जो भी इनकी है सारे जो वसाइल हैं उसको बुरे कार लाते हुए इससे जल्द अज जल्द जो उनको पुलिस के लिए ये बड़ा एक सवालिया निशान बन चुका था कि वो बंदा बेदर्दी से कत्ल करके निकल गया। पुलिस ने भाई ये तो जब सोशल मीडिया पे ये वीडियो जो है वो वायरल होती है और उसमें देखा भी जा सकता है कि कैसे एक शख्स जो है वो बाइक पे आता है, फिर उतरते हुए उसके ऊपर अटैक हो जाता है। क्या मोटिव आपको क्या समझ में आता है? क्योंकि पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में आप कोऑर्डिनेशन में थे, आपने देखा, आपके सामने सारी हुई। ऐसा तो नहीं हो सकता कि मामूली तल्ख कलामी या रुपयों पैसों के लेन देन पे कोई इतना जालिम बन जाए कि वो एक दो भी नहीं मुतअद्दिद वार करके छुरियों के वो किसी को कत्ल कर दे। मुहर्रिकात क्या थे बेसिकली, इनकी दुश्मनी क्या थी आपस में? पुलिस के मुताबिक जब फर्स्ट जो इन्वेस्टिगेशन जो पुलिस ने इंटेरोगेशन की है उसके मुताबिक मामूली तल्ख कलामी, क्योंकि ये महल्लेदार थे, उधर कोई मामूली तल्ख कलामी हुई थी। अब जो SP साहब के साथ भी हमने बात की है या पुलिस के साथ भी जो बात की है, पुलिस के मुताबिक उनका कोई आपस में कोई गैरत का कोई मामला इस तरह का कोई सामने आया है जिसकी बना पर उसने इसको मुबैना तौर पर इसको कत्ल कर दिया है। पुलिस ने बाकायदा तौर पर फौरी तौर पर अपनी तमाम तर वसाइल पूरे कार लाते हुए फौरी तौर पर जो मुलज़म है उसको नईम उसको फौरी तौर पर गिरफ़्तार कर लिया जाता है। पुलिस के मुताबिक अभी जो मज़ीद कार्रवाई है उससे पूछताछ की जा रही है, इंटेरोगेशन की जा रही है। पुलिस का यही कहना है कि जल्द असल हक़ाइक़ तक पहुंच जाएगा। इस तरह के जो केसेस हैं जिसमें ऑनर किलिंग, गैरत के नाम पे जो कत्ल है, क्या इनको जो मुसालती कमेटियां होती हैं जो घरों पंचायत लेवल होती है, जैसे अपने लंबरदार सिस्टम है हमारा, या इवन
पुलिस जो है वो भी रिकन्सिलेशन में अहम किरदार अदा करती है। हम लोग क्यों डरते हैं, हम क्यों किसी के सामने अपने इस तरह का जो है वो नहीं रखते? हालांकि तो ये बदनामी तो फिर भी हो जाती है जब कोई इस तरह का वाक़या पेश आता है, ढंडोरा तो पीटा जाता है, तो उससे पहले हम इसको अफ़हाम व तफ़हीम से हल करने के लिए क्यों नहीं जाते, डरते क्यों हैं? बस ये हमारे एक सोसाइटी में आप समझ सकते हैं कि इसको एक, अगर हम किसी से कोई बात करें, कोई अपनी ज़ाती बात करें, उसको अच्छा नहीं समझा जाता। शायद ये लोगों का एक माइंडसेट है कि अगर हम अपनी ज़ाती कोई बात, अपनी फैमिली की बात किसी जगह पे लेके जाएं तो वो हमारे लिए बड़ी इंसल्ट की बात हो सकती है। ये भी एक माइंडसेट हो सकता है, जिसकी वजह से ये लोग हैं जो इधर हमारे सोसाइटी में जो रहते हैं, इस तरह के वाक़यात को बड़े खुश सलूबी के साथ जो नहीं करते हैं, वो इस तरह का इंतहाई कदम उठाते हैं जो कि इंतहाई ख़तरनाक होता है। जी नाज़रीन इकराम, जड़ावाला में मौजूद सिटी न्यूज़ नेटवर्क के नुमाइंदा अहमद अरसलान हमारे साथ मौजूद थे और इस केस के बारे में बता रहे थे कि कैसे एक रिक्शा ड्राइवर ने जो है वो शायद मुबैना तौर पर गैरत के नाम पे अपने ही दोस्त को, अपने मोहल्लेदार को छुरियों के पैदर पे वार करके कत्ल कर दिया। पुलिस ने जो है वो मुलजिम को अरेस्ट कर रखा है और उसके खिलाफ अभी तफ्तीश का अमल जो है वो पुलिस की जानिब से जारी है। जल्द ही मुलजिम को जो है वो अदालत में ट्रायल के लिए पेश कर। नाज़रीन, आज के मुजरिम कौन में आपने देखा कि कैसे जड़ावाला सिटी में एक शख्स ने छुरियों के वार करके अपने ही दोस्त को कत्ल कर दिया। क्या ये अदम बर्दाश्त हमारे मुआशरे को दीमक की तरह नहीं चाट रही है? क्या हम अपने रिश्तों के मामले में बहुत ज़्यादा लापरवाह नहीं हो गए हैं? क्या अफ़हाम व तफ़हीम हमारी ज़िंदगियों से नहीं जा रही है? ये सवाल है टीम मुजरिम कौन का। और अपने अंदर ठहराव पैदा कीजिए, अपने रिश्तों में एतबार की फ़िज़ा कायम कीजिए ताकि ये मुआशरा अमन का गहवारा बन सके। टीम मुजरिम कौन के साथ शुएब अल्ताफ़ को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।